अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, आज बड़ी एक दिलचस्प डेवलपमेंट देखने में ये आई कि कैसे जो है पाकिस्तान जो मिलिट्री कोर्ट्स है उसके अंदर जो केसेस चल रहे थे 9 मई के मुलजिमान के, उसके बाद जो है तकरीबन ये 85 मुलजिमान थे जिनका ट्रायल जो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर हो रहा है। उसमें से 67 ने जो है रहम की अपील की हुई थी। अच्छा, उसमें ये बड़ी दिलचस्प बात ये नज़र आती है कि बड़ी स्क्रूटनी के बाद तकरीबन 48 अफराद जो हैं उनकी जो है वो रहम की अपील जो है उसके ऊपर नज़र-ए-फ़ानी और उसके ऊपर जो है वो एक चल रहा होता है, एक प्रोसेस चल रहा होता है। और उन 48 में से जो है आज 19 की जो है वो अपील मंज़ूर हो जाती है। उनको जो है पाक फ़ौज की जानिब से और आर्मी चीफ़ की जानिब से जो है वो माफ़ी मिल जाती है। और बाकायदा ये वाले जो अफराद हैं जिनका मैंने ज़िक्र किया, जो 67 अफराद हैं जिन्होंने रहम की अपील की हुई थी, बाकायदा इन्होंने जो है वो माफ़ीनामा अपना प्रॉपर जो प्रोसेस होता है जिसके अंदर आप कहते हैं आप अपने जुर्म का एतराफ़ करते हैं और आगे आइंदा जो है आइंदा आने वाले दिनों के अंदर ऐसी कोई भी गलती ना सरजद होने की आप यकीन दहानी कराते हैं, तो तब वो माफ़ीनामा होता है और आप रहम की अपील करते हैं। तो वो वाला तमाम प्रोसेस फॉलो हुआ और आज उनमें से जो है 19 अफराद जो है रिहा हो जाते हैं माफ़ीनामे के बाद और रहम की अपील के बाद। और उसमें से अभी जो है ये जो 48 में से मज़ीद 29 का फैसला जो है वो भी आने ही वाला है। और बड़ी ही दिलचस्प तरीन बात ये है कि जिन अफराद ने जो है वो रहम की अपील तकरीबन वो 18 अफराद ऐसे बनते हैं जिन्होंने रहम की अपील नहीं की हुई थी। उसमें से इमरान खान साहब के जो भांजे हैं हसन न्याज़ी, वो भी शामिल है जिन्होंने रहम की अपील अभी तक नहीं की। और ये वही हसन न्याज़ी हैं जो कि पाक फ़ौज की वर्दी की बेहुरमती करते हुए आपको नज़र आते हैं 9 मई के मौके के ऊपर। और इसके साथ साथ जो है वो एक तमस्खराना उनका अंदाज़ होता है। और अभी उनकी ढिठाई के साथ जो है माफ़ी जो है ना मांगने का उस वक़्त उनका जो है वो स्टैंड चल रहा है कि उन्होंने रहम की अपील नहीं की, वो भी उन 18 अफराद में शामिल हैं। अच्छा, बड़ी ही दिलचस्प और बड़ा एक टर्निंग पॉइंट उस वक़्त देखने में सामने आया कि जिसे आप कह सकते हैं कि बड़ा ही ड्रामाई मोमेंट था कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जिन 9 मई के अफराद से अपने आप को हमेशा अलग करती रही, अपने आप को फ़ासला रखा, उनको डिसऑन किया जिन अफराद को, उन्हीं को आज वो ऑन करती हुई नज़र आई जब वो अदालतों से जो है पाक फ़ौज उनको आम रहम की अपील पे जवाब देती है और उनको रिहा कर देती है। तो तहरीक-ए-इंसाफ ने आज इन अफराद को ऑन कर लिया है। यानी कि हमने ये देखा कि पहले जब अदालतों के अंदर इन अफराद को जब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के किसी भी लॉयर ने इनका मुकदमा लेने से इनकार कर दिया, किसी भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लॉयर ने इन लोगों का केस नहीं लड़ा। वो लवाहिकीन ने ही खुद अपनी मदद आप के तहत जो है इन अफराद का किसी तरीके से केस चला आगे और उन्होंने अपने वकला वगैरह किए। और उसके बाद तहरीक-ए-इंसाफ कॉन्स्टेंटली उनका स्टैंड था कि 9 मई जो है वो फ़ौज की अपनी कॉन्स्पिरेसी थी, इदारों की अपनी रियासती इदारों ने एक फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया ताकि जो है 9 मई के बाद तहरीक-ए-इंसाफ को जो है ऑप्रेस किया जाए, उनको स्ट्रैंगुलेट किया जाए, उनको पॉलिटिक्स से निकाला जाए। मगर जिन अफराद को आपने जो है वो डिसऑन कर दिया और आपने जो उनके केसेस लड़ने से इनकार कर दिया, आपने खुद एडवोकेट किया इनको सज़ाएँ दी जाएँ, हमारा इन अफराद से कतन कोई ताल्लुक नहीं है। 9 मई जो है ये हम उसके मास्टरमाइंड, उसके मंसूबा साज़ हम नहीं हैं, ये हमारे पॉलिटिकल वर्कर्स नहीं हैं। आज जब ये 19 अफराद जो है रिहा होते हैं तो उनको जो है वो सीएम हाउस के अंदर उनका बड़ा शानदार इस्तकबाल होता है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुन जेल में जाते हैं, वहाँ पे इमरान खान तेरे जानिसार के नारे लगाए जाते हैं। और आगे आइंदा आने वाले दिनों में भी ये वाली जिद्दोजहद ये जारी रखने का इस अज़म का इरादा किया जाता है। तमाम के तमाम जो 19 अफराद हैं इन्होंने सीएम हाउस के अंदर जब इनको हार पहनाए गए तो वहाँ पर बड़ी तादाद में सूबाई वुज़रा मौजूद थे। केपी सीएम जो अली अमीन गंडापुर वो वहाँ पर मौजूद थे। इन्होंने इनकी पज़ीराई की, गले लगाया, इनको हार पहनाए, इनको ऑन कर लिया। मतलब कि आपने अपने ही लोगों को पहले डिसऑन किया, उसके बाद जब वो अदालती प्रोसेस के ज़रिए से और मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर से जो है उनकी रहम की अपील और वो एक सुलहनामा जो करते हैं, वो जब माफ़ी तलाफ़ी होती है, वो रिहा होते हैं, उसके बाद आप उसको ऑन कर लेते हैं और आप जो है साथ में उनको ये भी बावर कराते हैं कि जी आपकी जिद्दोजहद जो है जारी रहनी चाहिए। कौन-सी जिद्दोजहद? अपनी ही रियासत के खिलाफ जो है आपकी जिद्दोजहद कौन-सी दुनिया में ऐसी होती है कि आप अपने रियासती इदारों के खिलाफ ज़हर फ़िशानी करते हैं, उन पर हमलावर होते हैं। उसके बाद आपको जो है पहले एक आपका प्रोसेस अकाउंटेबिलिटी का चलता है, आप पहले अपने लोगों को डिसऑन करते हैं, उसके बाद आप दोबारा जो है उनको कुर्बानी का बकरा बनाने के लिए शायद अब दोबारा तैयार कर रहे हैं। ये बात
عوام کے سوچنے کی ہے کہ آپ لوگوں کو کیسے ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے ایک دفعہ کوڑا دانی میں پھینک دیا جاتا ہے، آپ کو جیلوں کے اندر صعوبتیں برداشت کرنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے، اپنے رحم و کرم کے اوپر آپ کے لواحقین ہیں اور صرف آپ کی فیملیز نے یہ سفر کرنا ہے یا آپ نے سفر کرنا ہے، آپ کی ذات نے اس کو جو ہے کرنا ہے، لیکن چند افراد اپنے اقتدار کی ہوس میں اتنے پاگل ہو چکے ہیں، وہ اس قدر سیلفش ہو چکے ہیں کہ وہ اپنے نیرو پولیٹیکل انٹرسٹ کے لیے کسی کو بھی جو ہے اس آگ میں جھونکنے کے لیے تیار ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ بس ریاست کے اندر کچھ افراد ان کو ایسے مل جائیں جو بلوائی کا کردار ادا کریں، جو کہ املاک کو نقصان پہنچائے، ان کو بیسیکلی لاشیں چاہیے۔ 9 مئی کا اوریجنل منصوبہ یہ تھا کہ ریاستی ادارے وہ ان بلوائیوں کو کسی طرح روکیں اور عوام کو اور ریاست کو آمنے سامنے لایا جائے، عوام کے اوپر جو ہے وہ یہی والے جو بلوائی ہیں ان کے اوپر کسی طریقے سے ریاستی ادارے جو ہے ان کو روکنے میں مزاحمت کے دوران کچھ پرتشدد واقعات ہو جائیں، کسی کی جان چلی جائے اور اس کے بعد جو ہے وہ ریاست اور عوام جو ہے یا آپس میں ان کی مدبھیڑ اتنی زیادہ ہو جائے کہ اس کے بعد ایک ایسا سلسلہ شروع ہو کہ ریاست کا شیرازہ بکھر جائے اور پھر اس کے بعد ہم جو ہے اقتدار کو سنبھال لیں۔ یعنی کہ ایک ریاست کو آپ انٹرنلی بریک کرنے کے بعد اس کے بعد آپ جو ہے ریاست کا بچا کچھا شیرازہ سنبھالنے کے لیے یہ آپ کا پلان تھا۔ آپ نے دیکھا کہ مڈل ایسٹ کے اندر کیسے ریاستیں جن میں یہی ایگزیکٹ پلان فالو ہوا کہ کیسے انٹرنلی ایک انسرجنسی کی سچویشن بنائی گئی، انٹرنلی جو ہے وہاں کے عوام کو پہلے ایک سبز باغ دکھایا گیا کہ جی یہ تو آپ کے لیے عرب سپرنگ ہے، یہ تو آپ کے لیے باہر کا جھونکا ثابت ہوگی، مگر اس میں فورن کانسپریسیز انوالو تھے، فورن ایکٹرز انوالو تھے، انہوں نے وہاں کی اپنی ہی عوام کو شام کی سیریا کی ایگزامپل آپ دیکھ لیں کہ کیسے اب اس کو ارد گرد کے ممالک اسرائیل جو ہے نوچنے کے لیے تیار کھڑا ہے، وہاں پر کس طریقے سے سیریا کے بٹوارے کی جسے بالکنائزیشن کہتے ہیں، بالکنائزیشن آف سیریا کی اب باتیں ہو رہی ہیں، وہاں پر بھی عوام کو اپنی ریاست کے خلاف ایسے کھڑا کیا گیا، ان کو باور کرایا گیا کہ آپ کو آپ کے حقوق نہیں مل رہے، اب آپ کو حقوق ملیں گے اگر آپ اپنی ریاست پہ چڑھ دوڑیں گے۔ پاکستان کے اندر بھی ایک بڑا گرینڈ بالکنائزیشن آف پاکستان کا پلان تھا اور اس کا ہی ایک سلسلہ 9 مئی کی کانسپریسی تھی اور یہی سلسلہ 26 نومبر کو بھی دہرانے کی کوشش کی گئی، مگر یہ دونوں بار جو یہ کانسپریسی فیل ہوتی ہے، ریاستی ادارے جو ہیں اس سازش کو ناکام بناتے ہیں، ایک روبسٹ اکاؤنٹیبلٹی ڈرائیو ہوتی ہے جس کے اوپر اس وقت عالمی حقوق کے جو چیمپئنز بنی ہوئی قوتیں ہیں، EU ہے، UK US، اس وقت اس کے اوپر جو سوالات اٹھا رہے ہیں ان کا اپنا اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس کیا ہے، کیا کوئی پینٹاگون کے اوپر حملہ آور ہونے کا سوچ سکتا ہے؟ اور یہی وہ قوتیں ہیں، یہی وہ والے ممالک ہیں جو کہ اس وقت قاتل اسرائیلی ریاست کے ہاتھ میں بندوق اور ہتھیار پکڑا رہے ہیں، یہی وہ ریاستیں جو پاکستان کی اکاؤنٹیبلٹی ڈرائیو کے اوپر سوالات اٹھاتی ہیں۔ سوچنے کی بات عوام کے لیے ہے، کیا آپ لوگ دوبارہ نیرو پولیٹیکل انٹرسٹ ایک جماعت کی جو سیاسی ہوس ہے، ایک جماعت کا اقتدار میں آنے کا جو لالچ ہے، اس کے لیے کیا آپ لوگ اپنے مستقبل تاریک کرنے کے لیے تیار ہیں، اپنی ریاست کے ساتھ کھلواڑ کرنے کے لیے تیار ہیں، پاکستان کو سیریا بنانے کے لیے تیار ہیں؟ یہ باتیں سوچنے کی آپ کے لیے ہیں۔ مزید تبصروں اور تجزیوں کے لیے دیکھتے رہیے وی این پوائنٹ۔